अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पाकी लिंक्स न्यूज़। पाकिस्तान में दोस्तों हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं। जजों के खत के बाद अमेरिका का भी खत अब सामने आ गया है। इस खत के ज़रिए अमेरिका ने क्या इशारा दिया है शहबाज हुकूमत को और इसके असरात जजों के खत पर क्या पड़ने वाले हैं, पाक चीन दोस्ती और अफगानिस्तान पर क्या पड़ने वाले हैं, इस पर अहम डिटेल्स आपके सामने रखते हैं कि अमेरिका अब क्या डबल गेम खेल रहा है। साथ अली अमीन गंडापुर पर पीटीआई के अंदर से ही आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। क्या इमरान खान केपीके में फंस चुके हैं? आईजी केपीके क्या कोशिशें करते फिर रहे हैं? ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी करें। सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिकी सदर बाइडन ने शहबाज शरीफ को खत लिखा है और ये खत ऐसे वक्त में लिखा गया है जब पाकिस्तान में 6 जजों के खत का शोर मचा हुआ है और शहबाज शरीफ इस मामले पर कमीशन बनाना चाहते हैं और चीनी वर्कर्स पर हमले के बाद सी पैक बंद हो चुका है। 900 से ज्यादा चीनी इंजीनियर्स पाकिस्तान में काम रोक चुके हैं। चीनी टीचर्स मुल्क से चले गए हैं। दियामीर बादशाह डैम पर काम रुक चुका है और बाकी डैम्स पर काम नहीं कर रहे चीनी वर्कर्स। क्या ऐसे तरक्की होती है? हामिद मीर ने इस पर सख्त रद्देमल जाहिर किया और कहा कि सिक्योरिटी इदारे जजों और सहाफ़ियों पर नज़र रखना बंद करें, यानी कि उन पर कैमरे लगाना बंद करें, बल्कि उनको तलाश करें, उनके पीछे जाएं जिन्होंने चीनी वर्कर्स पर हमला किया है। अब अमेरिकी सदर बाइडन का शहबाज शरीफ को खत आया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ मिलकर इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए पुरज़म है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखकर पाकिस्तान के साथ खड़े रहने की यकीन दहानी करवा दी है। अमेरिकी सदर ने खत में लिखा कि दुनिया की सलामती के लिए पाक अमेरिका शराकत दारी अहम है, जिसके लिए पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे। अमेरिकी सदर ने खत में पाकिस्तान के साथ बहुत से मामलात में ताउन की बात करने के साथ साथ इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का मामला भी उठाया है। अमेरिकी सदर ने खत में पाकिस्तान की नौमुंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के अवाम में शराकत दारी दुनिया की सलामती यकीनी बनाने के लिए अहम है। मुआशी तरक्की, सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़ और सबके लिए तालीम हमारा मुश्तरका विजन है, जिसे मिलकर फ़रोग़ देने के लिए काम करते रहेंगे। जो बाइडन का कहना था कि माहौलियाती बेहतरी के लिए इत्तेहाद को मजबूत करने के साथ पायदार ज़रूरी तरक्की, आबी निज़ाम और 2022 में पाकिस्तान में आने वाले सैलाब के तबाह कुन असरात से बहाली में पाकिस्तान की मावनत जारी रखी जाएगी। दोनों कौमों के दरमियान मजबूत पार्टनरशिप को तक़वियत देंगे और पाकिस्तान के साथ मिलकर इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए पुरज़म है। अब इस खत के मंदरजात को पाकिस्तान में अमरीकी सफारत खाने की तरफ से जारी किया गया है और ये एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब पाकिस्तानी इलाकाई और आलमी चैलेंजेस से निबर आज़मा है। तवील अरसे बाद किसी भी अमरीकी सदर की तरफ से ये पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म को पहला सफारती खत है। जो बाइडन ने जनवरी 2021 में बतौर अमरीकी सदर ओहदा संभाला था और तवक्का की जा रही थी कि वो इमरान खान को फ़ोन करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका था और अब जाकर सदर बाइडन ने यह ख़त लिखा है शहबाज शरीफ को। और ऐसे वक्त में ये ख़त भी लिखा है जब पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान का मामला भी गर्दिश कर रहा है और 6 जजों का ख़त और डोनाल्ड लू का मसला भी सर उठाए बैठा है। अब देखें, अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान एक तो भारत के करीब हो जाए और चीन से दूर रहे और अफ़गानिस्तान के साथ भी ताल्लुकात ख़राब ही रहें। ये है अमेरिका का इस खित्ते को लेकर मंसूबा। इसीलिए तो इसहाक डार भारत से तजारत बहाल करने के स्टेटमेंट्स दे चुके हैं और अभी वज़ीर ख़ारजा ने कल अफ्तार डिनर में दावत दी थी भारतीय सफारतकारों को, लेकिन वो इसहाक डार की दावत पर अफ्तार डिनर पर आए ही नहीं, जिस पर खबरें आईं कि भारतीय सफारतकार के इस रवैये पर हुकूमत नाराज़ है। अब आपकी नाराज़गी से क्या होगा? असल चौधरी तो अमेरिका भारत को बनाना चाहता है इस खित्ते में, जो कि बना कर रहेगा, और चीन को दूर करना चाहता है पाकिस्तान से, जिसमें अमेरिका कामयाब भी होता जा रहा है। अब 2 साल से इंसानी हकूक़ पाकिस्तान में पामाल हो रहे हैं और बाइडन का बयान आ रहा है कि हम मिलकर इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, जबकि सनम जावेद और आलिया हमज़ा को रिहाई के बाद फौरी तौर पर 9 मई के केस में फिर गिरफ्तार कर लिया गया। तो क्या ये है इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़? अब अमेरिका के सदर ने 3.5 साल के बाद किसी पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म से इंटरेक्शन की है। इसका मतलब यही है कि अमेरिका इस वक्त पाकिस्तान से खुश है
اور یہاں پر اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک تو ان ججوں کے معاملے کو تو کھڈے لائن لگایا ہی جائے گا، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں، لیکن دوسری طرف ڈونلڈ لو اور افغانستان کے معاملے میں امریکہ اب اور زیادہ انوالو ہو سکتا ہے پاکستان میں۔ عمران خان نے جیل سے بیان دیا تھا کہ اگر ڈونلڈ لو سائفر کو تسلیم کر لیتا ہے تو بائیڈن حکومت کے لیے مشکلات بڑھ جاتی تھیں، تو اس بیان سے ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بائیڈن انتظامیہ ڈونلڈ لو کو پھنسنے نہیں دے گی۔ لیکن بائیڈن انتظامیہ کے پاس وقت کم ہے، اکتوبر میں الیکشن ہے اور ٹرمپ کے آتے ہی پھر سے پالیسی چینج ہوگی اور بائیڈن انتظامیہ کی ساری کوششیں رائیگاں جائیں گی۔ اسی لیے ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے کہ امریکہ میں تبدیلی کا اثر پاکستان میں نہیں پڑنا چاہیے۔ پاکستان کو خود کی آزاد خارجہ پالیسی رکھنی چاہیے، نہیں تو ہمیشہ ہر 4 سال کے بعد پھر سے پاکستان وہیں کھڑا ہوگا جہاں آج ہے۔ اب ایک طرف امریکہ رابطے بڑھا رہا ہے تو دوسری طرف علی امین گنڈاپور پر پی ٹی آئی کے اندر سے ہی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں اور علیمہ خان پر بھی عمران خان برسے ہیں اور انہیں پی ٹی آئی کے معاملات سے دور رہنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ گوہر خان نے کور کمیٹی میں بتایا کہ عمران خان نے سختی سے کہا ہے کہ علیمہ خان پی ٹی آئی کے ورکنگ معاملات میں مداخلت نہیں کریں گی، اور یہ علیمہ خان کا نواز شریف سے متعلق بیان بھی متنازع ہو چکا ہے، جس کے بعد علیمہ خان سے متعلق ایسے بیانات پی ٹی آئی کی جانب سے آئے جبکہ جیو نیوز نے ان کا یہ بیان غلط رنگ دے کر جاری کیا۔ علیمہ خان کے بیان کا نجی ٹی وی چینل جیو نیوز کی طرف سے توڑ مروڑ کر پیش کرنے پر سوشل میڈیا صارفین نے بھی سخت رد عمل دیا۔ علیمہ خان نے ایک صحافی کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ پاناما کیس میں جج نے غلط فیصلہ دیا، جس کیس میں نواز شریف کو اقامہ پر سزا دی گئی، اصلی کیس پر نہیں۔ ججز صحیح فیصلہ دیتے تو یہ آج ایسے نہ پھر رہے ہوتے۔ جیو نیوز نے اپنے مختلف پلیٹ فارمز پر علیمہ خان کے بیان کو مختلف انداز میں شائع کرتے ہوئے لکھا، نواز شریف کو پاناما کیس میں اقامہ پر سزا دینا غلطی تھی، جس پر سوشل میڈیا صارفین بھڑک اٹھے۔ خرم اقبال نے کہا کہ خبر کی مکمل تفصیل، پاناما کیس میں جج نے غلطی کی تھی، جس کیس میں سزا دی وہ اقامہ تھا، اصلی کیس پر نواز شریف کو سزا نہیں سنائی گئی، اگر اصل کیس میں سزا ہوتی تو آج یہ ایسے نہ پھر رہے ہوتے۔ یعنی کہ اگر آسان الفاظ میں بتائیں تو علیمہ خان نے کہا تھا کہ ججوں نے نواز شریف کو ایک کمزور کیس میں سزا دی تھی، جس وجہ سے آج وہ ایسے دندناتے پھر رہے ہیں۔ اگر اصل کیس میں ان کو سزائیں ہوتی قانون کے مطابق اور لمبی سزائیں ہوتی تو وہ ایسے نہ پھر رہے ہوتے، بلکہ وہ آج سزا بھگت رہے ہوتے۔ اب علیمہ خان کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی قیادت علی امین گنڈاپور سے بھی ناراض ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے اسد کیسر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے کو مشورہ دیتا ہوں کہ وفاق سے روابط فی الفور ختم کریں۔ انہوں نے اب تک کوئی بھی افسر آپ کی مرضی کا نہیں لگایا اور نہ ہی صوبے کے بقایا جات پر کوئی عملی پیش رفت کی ہے، یہ مفاہمت کا نہیں مزاحمت کا دور ہے۔ اس پر علی محمد خان علی امین گنڈاپور کی حمایت میں بولے اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے صوبے کے مفادات میں وفاق سے تعاون کر رہے ہیں، اگر علی امین گنڈاپور رابطے ختم کریں گے تو اس کا نقصان عوام کو ہوگا۔ اب اصل میں مسئلہ علی امین گنڈاپور کی محسن نقوی اور علی زیدی سے ملاقاتوں کے بعد سامنے آیا ہے، جنہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا اور ایک نے 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی پر بہت ظلم کیے ہیں۔ اب علی زیدی سے ملاقات پر عادل راجہ نے کہا کہ جناب علی امین گنڈاپور صاحب، ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں اور آپ کو آئی ایس آئی کے اہلکاروں سے ملنا پڑتا ہے، جن میں ڈرٹی ہیری اور مسٹر ہنی بنی بھی شامل ہیں، تاہم براہ کرم ان لوگوں سے ملنے سے گریز کریں جنہوں نے پی ٹی آئی کے اندر عمران خان کو دھوکہ دیا ہے۔ اگر آپ اپنی حرکتیں جاری رکھیں گے تو پھر تیار رہیں، کیونکہ میں ہر وہ چیز شیئر کروں گا جسے میں فی الحال ظاہر نہ کرنے کا انتخاب کر رہا ہوں، کیونکہ ہم تفرقہ نہیں اتحاد چاہتے ہیں، مگر یاد رکھیں ہم بے غیرتی اور غداری برداشت نہیں کریں گے۔ اب اس پر اظہر مشوانی نے بھی وزیر اعلیٰ کے پی کے کی طرف سے بیان بھی اس پر جاری کیا اور کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور سے ابھی بات ہوئی، ان کے والد کی پچھلے ماہ وفات ہوئی، اس حوالے سے فاتحہ خوانی کے لیے لوگ گھر آ جاتے ہیں، جن میں علی زیدی سمیت کئی ایسے لوگ بھی آئے جو پارٹی چھوڑ چکے ہیں لیکن فاتحہ خوانی پر منع نہیں کر سکتے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ محسن نقوی نے علی امین پر بھی متعدد پرچے اور تشدد کروائے، اس سے ملاقات بادشاہ ڈیم اور محمد ڈیم پر چائنیز کمپنیز کے کام روکنے کے حوالے سے کرنی پڑی۔ تحریک انصاف کے ورکرز پر تشدد میں ملوث کسی افسر کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ چیف سیکرٹری اور آئی جی کے پی کے کی تبدیلی کی مسلسل کوششیں جاری ہیں، یعنی کہ آئی جی کے پی کے چھوڑنا چاہتے ہیں لیکن ان کو چھوڑنے نہیں دیا جا رہا۔
तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर बनाए गए झूठे मुकदमात पर दिन रात वकला टीमें काम कर रही हैं। खवातीन की सीटें हमारा हक है, जिसके लिए हर फोरम पर जाएंगे और गैर आइनी इक़दामात की मुखालफत करेंगे। सेहत कार्ड मुकम्मल तौर पर बहाल हो चुका है। लाखों लोगों को इज्जत के साथ इनके अकाउंट में रमज़ान पैकेज की रकम पहुँचा दी गई है। सूबे में गवर्नेंस पर सबसे ज़्यादा फोकस है। तो देखें यहाँ पर, अब आप अगर देखें तो अंदर कोई तो ऐसा मौजूद है जो PTI क़यादत को आपस में भी लड़वाना चाहता है। अब जब तक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आते, ये सब तो होगा और इसको बर्दाश्त भी करना होगा। जब इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे तो फिर इमरान खान की बात ही असल बात होगी और इमरान खान का अमल ही असल अमल होगा। आपकी इस पर दोस्तों क्या राय है? हमें नीचे कमेंट्स में अपनी राय से भी ज़रूर आगाह करें।